अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। पाकिस्तान और इंग्लैंड के दरमियान दूसरा टेस्ट लॉर्ड्स के तारीखी ग्राउंड पे होने जा रहा है। ये होम ऑफ क्रिकेट है। पाकिस्तान के खिलाड़ियों की ख्वाहिश तो पूरी होगी, क्योंकि यहाँ पे हर खिलाड़ी, दुनिया के हर खिलाड़ी की ख्वाहिश होती है कि हम लॉर्ड्स पे ना खेलें। कल पाकिस्तान के खिलाड़ी की ख्वाहिश तो पूरी होने जा रही है, लेकिन अब ये देखना यह है कि पाकिस्तान तारीख को दोहराएगा जो इन्होंने 2016 और 18 में की थी, या ना अब ये इस तारीख को दोहराएगा जो लास्ट मैच इन्होंने खेला है। इस वक्त पाकिस्तान की बैटिंग उस तरह नहीं है जिसके ऊपर ट्रस्ट किया जा सके कि ये नव इंग्लैंड जैसी टीम को नव ये टफ टाइम देंगे। पाकिस्तान के नव इस वक्त बैटर्स में तब्दीली की भी ज़रूरत है, लेकिन तब्दीली किससे करें, चूंकि हमारा बेंच स्ट्रेंथ भी ना कमज़ोर है। हमारा बेंच स्ट्रेंथ इस वक्त किसका, अभी आज़ान अवैस, इसने ना तो वेस्ट इंडीज़ के दौरे पे कोई ख़ास परफॉर्मेंस दी है, ना इंग्लैंड के दौरे पे पहले टेस्ट में ना इसने कोई ख़ास परफॉर्मेंस दी है, ना इसने वार्म अप मैच में कोई ख़ास परफॉर्मेंस दी है। तो इसको बेंच करना ना ज़रूरी है, लेकिन इसकी जगह पे तो चलो बाबर आजम आ जाएंगे, शान मसूद और इमाम उल हक जो है तो वो ओपनिंग कर सकते हैं। अब इमाम उल हक के ऊपर भी आप ट्रस्ट नहीं कर सकते, इसने एक इनिंग्स तो खेली थी लेकिन दूसरी नहीं खेल सका। हालांकि ये उधर इमाम उल हक का तजर्बा भी है, इंग्लैंड की कंडीशंस का तजर्बा भी है, लेकिन इमाम उल हक भी नाकाम है। अब उसके अलावा जो है हमारे नासिरमान अली आगा, ये बिल्कुल परफॉर्म नहीं कर रहे हैं, ये फेल है मुसलसल। इसकी जगह पे किसको रखेंगे? अवैस जफर भी उस तरह परफॉर्म नहीं, नया खिलाड़ी है। और फिर सौद शकील की भी जरूरत है चयन करने की, वो भी परफॉर्म नहीं कर रहा। तो टीम में ना खासी तब्दीली की जरूरत है, लेकिन इस वक्त हमारी बेंच स्ट्रेंथ नहीं है। मजबूरी ये है कि बेंच स्ट्रेंथ उस तरह इतनी ताकतवर नहीं है। एक रिजवान की जगह पे गोरी ठीक है, मेरे ख्याल में ये ऑप्शन बेहतर है। बाकी ऑप्शन हमारे पास नहीं है बैटिंग में ना। बाकी जो है तो हमारे इन्हीं खिलाड़ियों से खेलना होगा। इन्हीं खिलाड़ियों को ना कॉन्फिडेंस होना चाहिए, इन्हीं खिलाड़ियों का स्ट्रांग माइंडसेट होना चाहिए, और विकेट के ऊपर ठहरना ना, कम से कम विकेट के ऊपर ठहरना सीखना चाहिए। हमारे ओपनिंग अगर 15 से 20 ओवर अगर ठहर जाएं विकेट के ऊपर, तो फिर पाकिस्तान मुकाबला कर सकता है। अब आप एक बाबर आजम अगर खेले, वो सेंचुरी भी स्कोर करे, बाकी को उसका साथ कोई ना दे, तो ऐसे नहीं खेल जा सकता। अब्दुल्ला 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 शफीक, वो कब तक आपको परफॉर्मेंस देता रहेगा? वो भी फेल हो सकता है। शान मासूद ने आपको उसने पहले टेस्ट में कोई इस तरह परफॉर्मेंस नहीं दी है। तो पाकिस्तान के तमाम बैटर जो है तो इस वक्त स्ट्रगल कर रहे हैं, सवाई अब्दुल्ला शफीक के और उसके बाद बाबर आजम का आप कह सकते हैं। तो इनको सबको खिलाड़ियों को अपनी जिम्मेदारी लेनी होगी। यही खिलाड़ी हैं हमारे पास, है यही ऑप्शन है हमारे पास, इनको जिम्मेदारी लेनी होगी। हाँ, बॉलिंग में थोड़ा सा ऑप्शन मौजूद है हमारे पास कि अगर स्पिन रखते हैं तो साजिद खान अच्छा स्पिनर है, लेकिन अगर फास्ट रखते हैं तो मेरे ख्याल में खुर्रम शहजाद की जगह पे उबैद शाह अच्छा ऑप्शन है, उसमें थोड़ा बहुत ऑप्शन है, लेकिन बैटिंग में तो हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं है। तो अब देखना यह है कि पाकिस्तान इस ना लड़खड़ाती हुई को बाबर आजम यकजा कर देगा टीम को, और ना लड़ाएगा ना इनको। वैसा अगर कॉन्फिडेंस आ जाए तो फिर ये लड़ सकते हैं, अगर इनके अंदर इत्मीनान आ जाए तो फिर ये लड़ सकते हैं। लेकिन इत्मीनान अब कौन से लाएं? इनको खुद ही इत्मीनान और अपनी क्रिकेट को खुद ही ना देखना होगा। कम से कम विकेट के ऊपर ठहरना तो सीखना होगा कि कैसे ठहरा जाता है। अब ओपनर अगर विकेट के ऊपर ठहरे ही ना, पहले ओवर में विकेट दे दें, तो फिर कैसे ना वो सर्वाइव करेगी वो टीम? तो अब ये देखना है कि ना ये क्या ना कर रहे हैं। और यहाँ पे ऐसा नहीं है कि पाकिस्तान का यहाँ पे ट्रैक रिकॉर्ड 2016 में भी ये जीते हैं, 2018 में भी जीते हैं, और अगर ये मैच जीतता जाते हैं तो फिर इनकी हैट्रिक कंप्लीट हो जाती है। 5 टेस्ट मैच जीते हुए हैं। ट्रैक रिकॉर्ड पाकिस्तान का इतना बुरा नहीं है। यहाँ पे 16 टेस्ट मैचों में से 5 जीते हुए हैं, 6 ड्रा हैं, 5 इंग्लैंड ने जीते हुए हैं। कोई इतनी बड़ी उनकी इंग्लैंड का भी ट्रैक रिकॉर्ड हमारे साथ ही है। और पाकिस्तान के यहाँ पे खिलाड़ियों ने ना डबल सेंचुरियां भी स्कोर की हुई हैं। तो ये पाकिस्तान के लिहाज से ये ग्राउंड ठीक है। सिर्फ बात ये है कि क्रिकेटर्स जो हैं तो वो ना सही खेलें, क्रिकेट को क्रिकेट समझ के खेले, तो फिर उधर ला सकते हैं। तो यहाँ पे हमने ना पहली विक्ट्री जो ली थी, वो ये तारीखी ग्राउंड है। 1954 में हमने यहाँ पहला टेस्ट खेला था। 1954 में हमारे पहली इनिंग्स में 97 रन पर पूरी टीम आउट हो गई थी पहली इनिंग्स पे।
اور خان محمد ہمارے فاسٹ بالر تھے، اس نے 61 رن دے کے 5 کھلاڑیوں کو آؤٹ کیا تھا۔ جب اس نے 5 کھلاڑیوں کو آؤٹ کیا تو ٹیم واپس آ گئی اور سیکنڈ اننگز میں انہوں نے مذمت کی اور اس مذمت کا رزلٹ یہ نکلا کہ وہ میچ ڈرا ہو گیا تھا۔ پاکستان کی پہلی وکٹری 1982 میں عمران خان کی قیادت میں ہوئی ہے اور اس میں حسن خان نے ڈبل سنچری اسکور کی تھی۔ اس میں آخری جو ہے تو 76 اسکور چاہیے تھا پاکستان کو جیت کے لیے، لیکن بارش کا شدید خطرہ تھا، بادل منڈرا رہے تھے آسمان کے اوپر، اور محسن حسن خان اور جاوید میانداد گئے تھے اوپننگ کرنے کے لیے، اور اس کا کچھ حسن جلیل جو تھے وہ کمنٹری کر رہے تھے، وہ چونکہ شارجہ میں بھی جاوید میانداد ہی تھے تو انہوں نے وہی کمنٹری کر رہے تھے آخری۔ ہم ریڈیو کے اوپر، اس وقت ٹی وی اویلیبل نہیں تھی، ریڈیو کے اوپر ہم سن رہے تھے، ہم اسٹوڈنٹ تھے، تو انہوں نے وہ اس کی وکٹری کا ایک منظر کشی کی تھی اور بڑی زبردست ہے وہ، جو آج بھی ہمارے کانوں میں گونج رہی ہے وہ آواز۔ ہم نہ تو شارجہ کی نہ آواز کو بھولے ہیں اور نہ ہی اس وکٹری کی، نہ چونکہ تاریخی وکٹری تھی، 28 سال کے بعد ہے، اور اس میں حسن جلیل کا ایک انٹرویو سن رہا تھا کہ اس میں اس کے آنسو نکل آئے تھے اس وکٹری کے اوپر۔ تو وہ کچھ اس طرح کر رہے تھے کہ نہ لارڈس کرکٹ گراؤنڈ تماشیوں سے کھچا کھچ بھرا ہوا، انتہائی سنسنی خیزی ہے، اور جیسا کہ پہلے ہی خطرہ ہے کہ بادل، جو سیاہ بادل ہمارے پیچھے تھے، وہ ہوا کے دوش تیرتے ہوئے بالکل اسٹیڈیم کے اوپر آ گئے ہیں، بجلی کڑک رہی ہے اور یہاں نعروں کی گونج ہے، نعرہ تکبیر، اللہ اکبر اور کلمے کی گونج ہے۔ اس وقت بجلی کی کڑک، بادل کی گرج اور کلمے کی گونج نے ایک عجیب سا منظر پیش کر دیا ہے۔ اتنے میں جاوید میانداد کھیلنے کے لیے تیار ہوئے، انتہائی ڈیفینسو فیلڈ، اور باب ولیز اپنے بولنگ کے نشان سے مڑے، دوڑتے ہوئے آئے، پاس سے گزرے، گیند کی اور جاوید میانداد نے فلک کیا اور بس فیل ہوئی غالباً چوکا، اور 4 رن اور 28 سال کے بعد پاکستان کی فتح۔ یہ اس قسم کا تھا۔ میں حسن جلیل صاحب سے پیش کی معذرت، یہ ہے پہلے بھی معذرت کی ہے اور اس میں بھی معذرت کرتا ہوں کہ جناب یہ اس میں کوئی کمی بیشی بھی ہو سکتی ہے، لیکن اس قسم کے منظر تھے وہ اس وقت۔ تو اب پاکستان کے اس کے بعد نے بڑی بڑی وکٹریز لی ہیں اور بڑے بڑے سکور بھی بنے ہیں۔ میں اب پاکستان کی سنچریز اس میں کس کن کھلاڑیوں نے کی ہے اور کب کب کی ہے یہ آپ کو بتاتا ہوں، اور پھر اب اس کو اختتام کرتے ہیں۔ پاکستان کی وکٹریاں جو ہیں تو وہ 1982 کے بعد 1992 میں وکٹری ہوئی تھی، پھر 2016-18 میں وکٹری ہوئی ہے پاکستان کی وکٹریز۔ لیکن سنچری جو اس کی ہے، اس میں پہلی سنچری جو ہے 1962 میں جاوید برکی نے کی تھی، 101 رنز کیا تھا۔ پھر 1962 میں نسیم الغنی نے سنچری سکور تھی، انہوں نے بھی 101 رنز کیا تھا۔ پھر 1967 میں انیب محمد نے 187 رنز کی اننگز کھیلی تھی یہاں پہ، یہ لیٹن ماسٹر ہیں، 337 رنز کی اننگز بھی انہوں نے کھیلی ہوئی ہے۔ اور اس کے بعد محسن حسن خان نے 1982 میں وہی ٹیسٹ جس میں ہم جیتے ہیں اور 200 رنز کیا تھا انہوں نے، اور اس کے بعد 1996 میں یہاں پہ انضمام الحق نے 148 سکور کیا تھا، اور اس کے بعد 2006 میں محمد یوسف نے 202 سکور کیا تھا، اور 2016 میں آخری سنچری بنی تھی، 114 رن مصباح الحق نے کیے تھے۔ تو یہ ٹریک ریکارڈ ہے کہ ہمارے سنچری بھی کی ہے، ہم جیتے بھی ہیں، اور پاکستان کے حق میں یہ ایک گراؤنڈ ہے بھی ٹھیک۔ اور اب دیکھنا یہ ہے کہ پاکستان نہ اپنی تاریخ کو دہرائے گا یا نہ اپنی شکست، نہ جو پیچھے ان کو پہلے ٹیسٹ میں شکست سے دوچار ہوئے اس کو ہی کو کنٹینیو کریں گے۔ امید یہ کی جا سکتی ہے کہ اگر پاکستان کے 20 اوور، چونکہ اس میں سوئنگ ہوتی ہے، گیند سوئنگ ہوتی ہے اس پچ کے اوپر، سوئنگ ہوتی ہے اس پچ کے اوپر، اگر یہ نہ پہلے 15-20 اوور نہ گزار دے تو پھر پاکستان نہ انگلینڈ کو یہاں شکست سے دوچار کر سکتا ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ وہ ان بیٹن ہے، رہ سکتی ہے، اور ہم اسے شکست سے دوچار نہیں کر سکتے، بالکل کر سکتے ہیں نا، لیکن اس کے لیے پاکستان کو یکجا ہو کے کھیلنا ہوگا، اسٹرانگ مائنڈ سیٹ ہوگا، اگریشن دکھانی ہوگی، دباؤ کا شکار کرنا ہوگا مخالف ٹیم کو، 100% ہمارے بالرز کو پرفارمنس دینی ہوگی، لائن اور لیتھ کو صحیح دیکھنا ہوگا، اور پھر ہی جا کے تو پاکستان رزلٹ لائے گا۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ پاکستان کل کیسے آغاز کرتا ہے۔ میری یہ دعا ہے کہ پاکستان اچھا آغاز کرے، اگر پہلے بولنگ کرتا ہے تو پھر بھی اچھا آغاز کرے، اگر پہلے بیٹنگ کرتا ہے تو پھر بھی اچھا آغاز کرے۔ اب دیجیے اجازت، خوش رہیے، آباد رہیے، اور اس چینل کے ساتھ جڑے رہیے، جس کا مقصد ہے سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو کلک کریں تاکہ جو بھی نئی ویڈیو ہے وہ بر وقت آپ تک پہنچے۔ اللہ حافظ، شکریہ۔